बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। एपीसी खेल का आखिरी हिस्सा क्या है इस वीडियो में आपसे डिस्कस करूंगा। लेकिन डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए, इस वीडियो को लाइक कर लें, चैनल सब्सक्राइब कर लें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को बटन दबा लें ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सकें। खेल का आखिरी हिस्सा शुरू हो चुका है, या यूं कह लें कि खेल आखिरी मराइल में दाखिल हो चुका है। एपीसी अभी शुरू नहीं हुई थी। मौलाना फजलुर रहमान ने जलसे में खिताब करते हुए कहा, अगर मुझे बंदूक की नोक के सामने रख दिया जाए और मुझे बंदूक की जो नाली है उसके आगे खड़ा कर दिया जाए तो तभी मैं चीख चीख कर कहूंगा कि जो 2018 का इलेक्शन था वो चोरी हुआ था, अवाम के जो मैंडेट है उसके ऊपर डाका डाला गया था और ये जो हुकूमत है इसको सेलेक्टेड ने सेलेक्ट करके उनको भेजा था। यहाँ पर ये जो मौलाना फजलुर रहमान ने बयान दिया, मौलाना फजलुर रहमान के इस बयान से पहले जब मौलाना फजलुर रहमान ने अपना लास्ट धरना दिया था उस पर भी उन्होंने कहा था कि वो जो है वो इमरान खान साहब के पीछे से हट जाए वरना हम इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर लेंगे। ऐसा कहना था मौलाना फजलुर रहमान का। अभी ये बातें थमी नहीं थी कि अहमद मीर साहब जो हैं वो आ गए हैं मीडिया के ऊपर, ना सिर्फ सोशल मीडिया के ऊपर आए हैं बल्कि मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर आए हैं। उन्होंने जनरल परवेज मुशर्रफ का जिक्र करते हुए कहा, कहते हैं कि आज इमरान खान साहब की गवर्नमेंट जो है वो नवाज शरीफ के खिताब के ऊपर पाबंदी लगाने की कोशिश कर रही है। यहाँ पर उन्होंने कहा कि जो जनरल परवेज मुशर्रफ का दौर था, जब जनरल परवेज मुशर्रफ एक शख्स को गिरफ्तार करने के लिए गई थी तो वहां पर वो साहब जो थे वो दीवार को पिनाकर भाग गए थे। मोहम्मद मालक के प्रोग्राम में काशिफ अब्बासी भी वहां पर मौजूद थे। मोहम्मद मालक ने कहा कि शायद वो शख्स आज प्राइम मिनिस्टर है। वहां पर अहमद मीर ने कहा हाँ, उन्होंने कहा कि आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब जो भी जिस जगह पर जिस मकाम पर पहुंचे हैं उनके पीछे मीडिया था। मीडिया ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को इमरान खान बनाया, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब बनाया। और जो मीडिया है, अगर मीडिया ना होता तो आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब कभी भी इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म जो कभी भी नहीं बन सकते थे। उन्होंने कहा कि आज ये पाबंदियां लगा रहे हैं नवाज शरीफ के ऊपर, इसको मफरूज करार देने की कोशिश कर रहे हैं। और दूसरी तरफ एक टाइम था जब इमरान खान साहब खुद मफरूज थे। देखें, खेल का आखिरी हिस्सा शुरू हो गया है। वोट को इज्जत दो का नारा लगाने की शुरुआत हुई नवाज शरीफ के ट्विटर से। इससे पहले वो मरियम नवाज शरीफ कह रही थी और वोट को इज्जत दो का नारा लगाया जा रहा था। वोट को इज्जत दो का नारा कल ट्विटर अकाउंट से जब नवाज शरीफ की ट्विटर अकाउंट से लगाया गया तो मैं समझ गया था कि ये जो खेल है वो अब आखिरी मराइल में दाखिल हो चुका है। ये आखिरी मराइल है और वो चीजें जो मीडिया आपको नहीं बता रहा मैं आपसे यहाँ पर डिस्कस करने आया हूँ। देखें, इसके अलावा जो बिलावल भुट्टो जरदारी हैं, मरियम नवाज शरीफ साहिबा हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी वो फजलुर रहमान का सहारा ले रहे हैं। मरियम नवाज शरीफ साहब जो हैं वो मौलाना फजलुर रहमान का सहारा ले रहे हैं। और जो मौलाना फजलुर रहमान हैं वो उनकी एक नई मंतक सामने आई है। वो कहते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान की नवाज शरीफ से बातचीत हुई। वो कहते हैं कि आप असेंबली से इस्तीफा दे दें, असेंबली से नून लीग वालों को कहें कि इस्तीफा दे दें, हमारे जो JUIF के अरकान असेंबली हैं वो भी इस्तीफा देंगे। अब ये खेल का आखिरी मराइल है और आखिरी मरला है। अब जो JUIF है वे ये दोनों ये जो ग्राउंड है उसके दोनों तरफ ये खेल रहा है। वो इस तरह के मौलाना फजलुर रहमान इस तरह कह रहे हैं कि एक तरफ तो कह रहे हैं कि नून लीग वालों से कि इस्तीफा दे दें। जब लास्ट टाइम इन्होंने धरना दिया था तो उस टाइम इन्होंने इस्तीफा क्यों नहीं दिया? JUIF के जो सेनेट में अरकान बैठे हैं, जो पार्लियामेंट में बैठे हैं, उन्होंने इस्तीफा क्यों नहीं दिया? आज इस्तीफा दे दें।
استعفا اگر دے بھی دیتے ہیں تو کیا یہ حکومت کو گرا سکتے ہیں؟ ایسا ممکن نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کے پاس اسٹرینتھ اچھی ہے، 175 سے 180 عمران خان صاحب کے پاس سیٹیں موجود ہیں، اور وہ جو سیٹیں موجود ہیں اس سیٹوں میں عمران خان صاحب کی جو گورنمنٹ ہے وہ کافی زیادہ اچھی ہے، اور ان کی پاس جو اسٹرینتھ ہے وہ کافی اچھی جا رہی ہے۔ یہاں پر ایک اور چیز بھی یہ ہے کہ دیکھیں، احمد میر کے صاحب، احمد میر کے ذریعے، مولانا فضل الرحمان کے ذریعے اور ان تمام لوگوں کے ذریعے صرف اور صرف ایک میسج گیا، اور یہ ایک میسج یہ ڈیلیور کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ تمام تر چیزیں اٹھا کر یہ فوج کے اوپر لگا رہے تھے، اور فوج کو اس چیز کا قصوروار ٹھہرایا جا رہا تھا، حالانکہ یہاں پر جو تمام چیزیں ہیں وہ اس سے بالکل ہی مختلف ہیں۔ وزیراعظم عمران خان صاحب 2018 کے الیکشن میں وہ ووٹ کی طاقت سے آئے تھے۔ میں خود ایک رپورٹر ہوں، ایک ہوتا ہے جرنلسٹ، ایک ہوتا ہے رپورٹر، ایک ہوتا ہے اینکر پرسن۔ جو احمد میر صاحب ہیں وہ ہیں اینکر پرسن، وہ اے سی والے کمرے میں بیٹھ کر وہ خبر جو کہ جیو کے رپورٹرز ہوتے ہیں ان تک پہنچا دیتے ہیں، وہ اتنی ہی خبر بریک کرتے ہیں۔ اب میں ایک رپورٹر ہوں، جب 2018 کا الیکشن ہوئے میں لوگوں کے پاس گیا، میں نے پوچھا کہ ووٹ کس کو ڈالیں گے؟ ہر بندے نے کہا کہ تحریک انصاف کو ڈالیں گے۔ میں نے پوچھا کہ کیوں ڈالیں گے؟ وہ کہتے ہیں کہ اس وجہ سے ڈالیں گے کہ ان پارٹی سے ہم تنگ آ چکے ہیں، قرضے انہوں نے لیے، موٹر وے کو انہوں نے گروی رکھا، تمام تر چیزیں انہوں نے کی، ملک کا بیڑا غرق کر دیا، تو ہم عمران خان صاحب کو ایک چانس دینا چاہتے ہیں۔ میں نے کہا کہ یہ نہ ہو کہ چانس میں حکومت کا دیوالیہ نکل جائے۔ انہوں نے کہا کوئی پرواہ نہیں ہے، کچھ بھی ہمیں پرواہ نہیں ہے، عمران خان صاحب کم اور کم ہمیں یہ تو پتا ہے کہ کرپٹ نہیں ہے۔ یہ لوگ بیٹھے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب استعفیٰ دیں، عمران خان صاحب گھر جائیں، جو ووٹ ہے اس کا مینڈیٹ چوری ہوا، فوج اس کے پیچھے سے سلیکٹڈ ہے، یہ ہے وہ ہے۔ جب عمران خان صاحب دھرنے میں گئے تھے تو انہوں نے وہاں پر حلقے کھولنے کی بات کی تھی، تو جب حلقے کھولے تھے تو وہاں پر دھاندلی ہوئی تھی۔ آپ سب سے جتنی بھی اے پی سی میں آج پارٹی موجود ہیں ان سب سے ایک سوال ہے جو میڈیا والے ان سے نہیں پوچھتے، میں پوچھوں گا۔ اگر 2018 کا الیکشن چوری ہوا تھا، آپ نے ہائی کورٹ میں، الیکشن کمیشن میں، سپریم کورٹ میں ایک پٹیشنر دائر کیوں نہیں کی؟ کوئی ایک درخواست دائر کیوں نہیں کی؟ حلقے کا نام لے کر آپ نے دائر کیوں نہیں کی؟ آپ بتاتے کہ ملتان سے، کراچی سے، اس کے علاوہ اسلام آباد سے، لاہور سے حلقے کا نام لے لے کر آپ بتاتے کہ فلاں جگہ پر وہاں پر دھاندلی ہوئی ہے، آپ نے یہ کیوں نہیں کیا؟ آج آپ کو 2 سال کے بعد پھر آپ وہی چیزیں بتا رہے ہیں کہ الیکشن چوری ہوا ہے، یہ ہوا ہے، وہ ہوا ہے۔ دیکھیں، یہ کھیل کا آخری حصہ ہے، اس کھیل کے آخری حصے میں اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ ہاری ہوئی ہیں، یہ جیت نہیں سکتے۔ اس وجہ سے جیت نہیں سکتے کیونکہ لوگوں کا فیصلہ تھا، اور لوگوں کا فیصلہ یہ ہے کہ وہ آج بھی جو مرضی حالات ہیں وہ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں۔ عمران خان صاحب کی وجہ سے، عمران کے ساتھ وہ اس وجہ سے کھڑے ہیں کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کرپٹ نہیں ہے، کم از کم ایک ایماندار شخص ہے، ہمیں اس شخص کو ٹائم دینا چاہیے۔ 30-35 سال ان لوگوں نے حکومت کی، اور آج یہ پوچھتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے اس ملک کا کیوں بیڑا غرق کیا، کیوں عمران خان صاحب کی وجہ سے یہ تمام تر چیزیں ہوئی۔ ان سے بجائے انہوں نے آج جواب دینا تھا کہ جو آپ کی رپورٹیں تھی، جو پرے لیٹس کی رپورٹیں تھی، اس کے اوپر جواب دینے کی بجائے یہ اے پی سی لگا کر بیٹھ کے ہیں۔ اے پی سی سے نکلا کچھ نہیں ہے، کھیل کا حصہ ہے، اور اس کھیل کے حصے میں یقیناً جو نظر آ رہا ہے، جو ہمارے سامنے میدان ہے، اس میدان میں تمام تر چیزیں ہمیں صاف صاف نظر آ رہی ہیں کہ اے پی سی سے عمران خان صاحب کی حکومت کو کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے۔ نیکسٹ ویڈیو تک لے دے اجازت، نیکسٹ اپڈیٹ تک لے دے اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان فوج پرندہ۔